वेलकम बैक। हम गुफ्तगू करें बैरिस्टर अकील मलिक साहब से और शेर अली अरबाब साहब। शेर अली अरबाब साहब, बैरिस्टर साहब कह रहे हैं, वो सवाल उठा रहे हैं सर इसकी कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी पे, और वो कह रहे हैं कि जल्दी इतनी क्यों थी। तो साहब माजरत के साथ चीजें मिक्स कर रहे हैं। पहली बात यह है कि अपोजिशन ने कैंडिडेट्स फीड किए, उनकी स्क्रूटनी हुई और कागजात एक्सेप्ट हुए, उन्होंने आखिर तक दम तक विड्रॉ नहीं किया, उन्होंने सिर्फ सेशन से बॉयकॉट किया है। तो दे हैव टेकन पार्ट इन दैट इलेक्शन, पहली बात। दूसरी बात यह है कि आप कह रहे हैं कि जी गवर्नर साहब जो हैं इनको जल्दी क्या है। वैसे तो जल्दी जो है दैट्स आवर प्रोरोगेटिव, अगर हमें फील हो फॉर व्हाटएवर रीजन कि जी गवर्नर साहब ओथ नहीं दे रहे, उसकी रीजन भी मैं बताता हूँ क्या है। उन्होंने इन राइटिंग लिखा है कि मैं सेटिस्फाइड नहीं हूं आपके सिग्नेचर से, इसमें फर्क है। 2 दफा इन हैंड वाली जो बात है, इन हैंड बहुत से लोग ये भी कहते हैं अंडर वन हैंड सिग्नेचर होना चाहिए, उसमें जरूरी नहीं है कि सारा इस्तीफा या सारा कुछ अपने हाथ से लिखा जाए। दूसरी बात यह है कि उन्होंने खुद कहा है कि जी आपके इस्तीफों में उनकी नजर में इबहाम है, इसलिए मैं इसको वापस कर रहा हूं, मैं इसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा। When he states कि मैं इसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा, he is himself violating the constitution, because constitution में तो इनके एक्सेप्टेंस का कोई रोल है ही नहीं। और इसी बुनियाद के ऊपर हमें लगा कि अगर एक स्ट्रेट फॉरवर्ड सिंपल सा काम है, अगर वो उसमें ये हम निकाल रहे हैं तो अच्छा है कि इसका हम इंतजार करें, डिलेइंग टैक्टिक्स हो और चीजें जो है और सूबे में और कोई बहरान आए, अच्छा है कि हम अदालत का दरवाजा खटखटाएं अंडर आर्टिकल 255 255(2) और अदालत से कहें कि चूंकि गवर्नर साहब है ही नहीं, वो अपना खत में लिख चुके हैं कि जी इसको मैं एक्सेप्ट नहीं कर रहा, और 15 तारीख को आए, जैसे सारा का सारा सूबा गवर्नर साहब की कन्वीनियंस का इंतजार करेगा, फ्रंट लाइन सूबा। तो इसीलिए हम गए और हमने उनसे कहा, चीफ जस्टिस से कहा कि जी गवर्नर साहब है भी नहीं, और उन्होंने अपना एक इंटेंशन जो है अपने खत के थ्रू स्टेट भी कर दिया है। तो काइंडली, और आप ये मानते हैं, हर कोई ये मानता है कि इस्तीफा जो है उसकी एक्सेप्टेंस की कोई जरूरत नहीं है, लिहाजा हम किसी का इंतजार नहीं कर सकते। नया चीफ मिनिस्टर इलेक्ट हो चुका है, अब जो है ओथ इनको लेने दे ताकि सूबे का बिजनेस चल जाए, बिकॉज अभी सूबे में हुकूमत नहीं है। बैरिस्टर साहब, आपने शेर अली अरबाब साहब की बात सुनी। गालिबन डिस्ट्रस्ट दोनों तरफ से है, मे बी इट ऑल्सो हैज समथिंग टू डू विद द फैक्ट कि आपके इंफॉर्मेशन मिनिस्टर और मेंबर्स ने सेंटर में प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिनको चीफ मिनिस्टर बना रही है हम नहीं बनने देंगे। नहीं, देखिए ऐसा नहीं कहा गया कि उनके एंटीसीडेंट्स पे जो एलिजेड एंटीसीडेंट्स हैं उस पर बिल्कुल बात ज़रूर हुई है, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है जिसको मैं भी डिनाई नहीं करता, वो सबने देखी। यहाँ पे ये बात है कि वही बात आज दोहराई गई ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस। उन्होंने कहा जी मैं बिल्कुल कोई ऑपरेशन नहीं होने दूंगा। जब एक सूबा, और इन द रीसेंट पास आप देखें अफगानिस्तान उधर से आपके ऊपर जो है हमला कर रहा है, अनप्रोवोक्ड एग्रेशन वो जो है उसने किया है आपके ऊपर, आपकी टेरिटरी पे हमला किया है। मतलब आपने देखा पूरा सूबा जो है वो दहशतगर्दी की जद में है, इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हो रहे हैं, आए रोज़ जो है आर्म फोर्सेस और सिक्योरिटी फोर्सेस के जवान जो हैं वो शहादतें दे रहे हैं। इस पे सूबे का नया वज़ीर आला आके कहता है कि जी, और उसका यू नो द ओनली क्लेम टू फेम इज़ कि मैं बिल्कुल कोई ऑपरेशन नहीं होने दूंगा, और ऑपरेशन अगर नहीं होने देंगे सूबे और वफाक के बीच में अगर हम आगे नहीं होगी, एक कोहेजन नहीं होगी, तो जितने भी एफर्ट्स हैं वो एफर्ट्स डिसजॉइंट होंगे। अब ये पॉलिटिकल विल की ज़रूरत है, मुझे नहीं लगता कि सूबे में तो सर फिर माफ करिएगा सर आपकी बात काटूं, बट उसी की वजह से तो गालिबन शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये लग रहा है कि आप लोग चाहते कि वहाँ चीफ मिनिस्टर जो नए इलेक्ट हुए हैं वो ओथ लें। नहीं, देखिए हमें उनको ओथ लेने की उसको रोकने के हवाले से कोई इशू नहीं है, लेकिन अगर कोई कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेप फॉलो नहीं किया गया, आइन के अंदर दिया हुआ प्रोसीजर फॉलो नहीं किया, उसको कट शॉर्ट करने की कोशिश की गई और प्रीएम्प्टिवली अदालत चले गए हैं, तो फिर मेरे ख्याल से कुछ ना कुछ तो है जिसकी पर्दादारी या जिसको छुपाना चाहती है पीटीआई की जो वहाँ पे क़यादत है या पीटीआई के लोग हैं, कि इतनी जल्दी किस चीज़ की है कि आप मतलब रात से सुबह और सुबह से रात तक का इंतज़ार नहीं होता, और आप चाहते हैं कि जी हम जैसे तैसे करके चीफ मिनिस्टर की कुर्सी पे इनको बिठा दें। और मेरे ख्याल से सूबे की आवाम, क्योंकि असल जो स्टेक होल्डर्स हैं वो तो आवाम हैं, क्या आवाम चाहते हैं
یا نہیں چاہتے، یہ بھی معاملہ دیکھنا ہوگا کہ عوام تو دہشت گردی سے جان چھڑانا چاہتے ہیں، لیکن اس صوبے کے جو نامزد کیے ہوئے وزیر اعلیٰ ہیں وہ کہتے ہیں کہ جی نہیں، ہم نے کوئی آپریشن نہیں کرنا اور اس پہ ہم نے پولیٹکس کرنی ہے اور اسی پہ ہم نے بیانیہ بنانا ہے۔ شیر علی ارباب صاحب سر، بہت اہم نقطہ ہے یہ کہ یہ آپ آپریشن کیوں نہیں کرنا چاہتے؟ نہیں میں بتاتا ہوں آپ کو، میں بتاؤں اور آئی ڈونٹ بلیم دی بیرسٹر، بیکاز بیرسٹر صاحب کو میں بلیم نہیں کرتا، بیکاز ان کے صوبے میں کبھی فوجی آپریشن ہوا نہیں، انہوں نے وہ مزریز دیکھی نہیں ہے، ان کو اندازہ نہیں ہے کہ اس صوبے میں 22 آپریشنز ہوئے ہیں اور ان 22 آپریشنز کا واٹ ہیز بین دی آؤٹ کم آف دیٹ، اس کے بعد ہوا کیا ہے، کیا امن میں اضافہ ہوا ہے یا امن میں کمی آئی ہے؟ اس کے بعد اس طرح کی بہت سی چیزیں ہیں جو ہماری ٹینیور میں جو ایک نیشنل سیکیورٹی پارلیمنٹری کمیٹی اور نیشنل سیکیورٹی بنی تھی، اس کی ایک میٹنگ میں بھی تھا اور پارلیمنٹ میں، اور اس میں اس وقت کے آرمی چیف اور DGISI وہ ہمیں اور پورے ہاؤس کو مذاکرات کے فوائد بتا رہے تھے کہ 90% دنیا میں کانفلکٹ مذاکرات کے تھرو ہوئے ہیں اور ہم کیجولٹیز لے رہے ہیں اور یہ ہے اور وہ ہے۔ تو اگر ہر 1 2 3 سال کے بعد ملٹری کی یا اسٹیبلشمنٹ کی جو ہے وہ اپروچ ٹورڈز ٹیررزم چینج ہوتی جائے گی اور اس کا خمیازہ ایک ہی صوبے کے لوگ برداشت کرتے جائیں گے اور ہمیں اسکول باقی صوبے کریں گے، تو ہم ایجیٹیٹ ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟ اگر ان آپریشنز میں ایسا چیز مثبت ہوتا جس سے عوام دیکھتی کہ جی ہاں اس آپریشن سے ہمیں فائدہ ہے، اس سے واقعی بیکاز آپ کا کیا خیال ہے، بیکاز یہ بڑی خطرناک انڈر ٹون ان چیزوں کی، کبھی کچھ لوگ کہتے ہیں ایک پروگرام میں بڑا اینکر کرنے کا، وہ یہ KP صوبہ ہے جنہوں نے 40,000 دہشت گردوں کو آباد کیا، سو واٹ این انسینسٹیو تھنگ ٹو سے، اس میں ہم نے بہت سی احتیاط کرنی ہے۔ اب دیکھیں، اگر میں کوئی اس طرح کی انسینسٹیو بات کرتا ہوں ساؤتھ پنجاب کے بارے میں، پنجاب کے بارے میں، سندھ کے بارے میں، اور میں بیٹھا KP میں ہوں، مجھے کخ نہیں پتا کہ وہاں کی ریئلٹیز کیا ہیں، جس طرح TLP کا ایشو ہے یا ساؤتھ پنجاب کے اندر وہ جو ایک کہتے تھے نا افغانستان کے زمانے میں پنجابی طالبان یا اس طرح، اگر وہ میں کہوں گا اور مجھے گراؤنڈ ریئلٹی نہیں پتا ہوگی تو I would come across as an extremely unsensitive Pakistani towards another province, another fellow Pakistani. But sir, you also have to have an alternative plan نا، آپ صرف یہ بھی تو نہیں کہہ سکتے کہ بس ملٹری آپریشن۔ I'm coming towards نہیں اس کا ہوتا کیا ہے نارملی، ہمیشہ سے ہوتا کیا ہے، ہوتا یہ ہے کہ نیشنل وہاں سے اناؤنسمنٹ ہو جاتی ہے کہ جی ملٹری آپریشن ہے۔ مجھے ایک بات بتائیں، اگر پارلیمنٹری کمیٹی نیشنل اسمبلی میں بن سکتی ہے جہاں پہ آرمی چیف اور DGISI آ کے بریفنگ دیتے ہیں اور فوائد یا پروز اینڈ کونز آپریشن کے یا مذاکرات کے بتا سکتے ہیں، تو وائی ناٹ دی پروونشل اسمبلی، یہاں پہ کور کمانڈر صاحب یا یہاں پہ جو انٹیلیجنس کے سربراہان ہیں، وائی کانٹ دے کم اینڈ ہیو اے تھریڈ بیئر ڈسکشن ود دی الیکٹڈ ریپرزینٹیٹیوز آف دی پیپل اور بتائیں کہ جی ہم یہ کر رہے ہیں، اس کے یہ فائدے ہوں گے، اس میں یہ ہوگا، تاکہ کل کو کم از کم اگر الیکٹڈ لوگ میں یہ کانفیڈنس آئے تو وہ عوام میں جا کے کریں گے، دے ٹیک اونرشپ، اور کل کو اگر اس کا فائدہ ہوتا ہے تب بھی، اور اگر نہیں ہوتا تو دین دے ول بی ہیلڈ ٹو اکاؤنٹ کہ بھائی آپ تو آئے تھے، آپ نے پروونشل اسمبلی میں یہ پریزنٹیشن دی، یہ فائدے بتائیں، کہاں ہیں یہ فائدے؟ بالکل بیرسٹر صاحب، رننگ آؤٹ آف ٹائم، بٹ سر یہ مدعا تو یہ پوائنٹ ذرا برا نہیں ہے کہ اگر کنسنسس بلڈ کیا جائے تو شاید یہ سارا کام کرنا آسان ہو۔ دیکھیں بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، کنسنسس ہونا چاہیے، ضرب عزم اور رد الفساد کے ٹائم پہ بھی پولیٹیکل ول تھی، انہی کی پارٹی، انہی کی حکومت اس وقت بھی اس صوبے میں تھی، پچھلے 12 سال سے ہے، وہ ول وہاں پہ اس وقت تھی۔ وائی سو ڈفرنٹ ناؤ؟ ابھی اگر صوبے کی حکومت انیپٹ ہے، وہ ایریا کلیئر کروا کے دیتے ہیں آپریشن کے بعد، پھر اس کے بعد پھر وہی حالات ہو جاتے ہیں، تو یہ کوارڈینیشن نہیں ہے نا۔ اب مجھے بتائیں کہ اس صوبے میں جو پچھلے 12 سال سے ان کی حکومت ہے، ضرب عزم ہوا، رد الفساد ہوا، successful operations, getting rid of this menace of terrorism. Why not now? Why isn't there this political will now to actually have a consolidated policy or a cohesion between the federation as well as the provincial government, تاکہ ایک جامع پالیسی کے ساتھ، ایک متحد پالیسی کے ساتھ جو ہے آپ اس ناسور سے جان چھڑائیں؟ Why not? صحیح، بہت بہت شکریہ ہمارے دو مہمان، انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ ناظرین، یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹی سی بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو اسی سیکیورٹی سچویشن کے حوالے سے بات کریں گے۔